इंडिया की खुफिया एजेंसी रॉ के प्रोपेगेंडा मशीनरी से जुड़े हुए एक अहम मेंबर हैं जिनका नाम है मेजर गौरव आर्या साहब। मेजर गौरव आर्या साहब को शायद पाकिस्तान के बहुत सारे लोग ना जानते हों, लेकिन पाकिस्तान में इनको गोबर आर्या के नाम से जाना जाता है। तो गोबर आर्या के नाम से शायद पाकिस्तानी इनको जान रहे होते हो, लेकिन गौरव आर्या के नाम से बहुत कम पाकिस्तानी इनको जानते हैं। इनको गोबर आर्या पाकिस्तान में इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनकी तमाम तर जो कोशिशें हैं, तमाम तर जो इनका प्रोपेगेंडा होता है वो पाकिस्तान की तरफ डाइवर्टेड होता है और मुसलमानों की तरफ डाइवर्टेड होता है। ये ओपनली खुद इस बात का इजहार भी करते रहते हैं कि इस्लामी दुनिया में खास तौर पर पाकिस्तान के अंदर शिया स्कॉलर्स को खरीदें, शिया स्कॉलर्स को खरीद कर उनको पैसे दें और हफ्ते में उनसे 1-2 वीडियो रिलीज करवाएं सुन्नियों के लिए, जिसमें वो सुन्नियों को गालियां दे रहे हो। फिर ऐसे ही 2-4 वीडियोस किसी सुन्नी आलिम से आप रिलीज करवाएं जिसको शिया हजरात सुने और ये सुन्नी आलिम उन शिया हजरात को गालियां दे रहे हों। और इनकी ये सजेशन है अपने मुल्क के अहम तरीन जो खुफिया इदारे हैं कि पाकिस्तान के हर जिले में, पाकिस्तान के हर डिस्ट्रिक्ट में ऐसे मौलवी खरीदे जाएं और उनसे ये काम करवाए जाएं। और ये कहते हैं कि हर मौलवी की जो तनख्वाह होती है वो 4-5 हज़ार होती है। अगर आप उनको 50 हज़ार देंगे तो आपको बहुत सारे मौलवी जो है 50 हज़ार में, 1 लाख में मिल जाएंगे हर जिले के अंदर। और इनका ख्याल है कि इस तरह करने से 6 महीने के अंदर अंदर पाकिस्तान के अंदर शिया और सुन्नी जो सिविल वॉर है ये शुरू हो जाएगी और इस्लामी दुनिया के अंदर भी इसकी एक बहुत बड़ी खाना जंगी और लड़ाई आपको होती हुई नजर भी आएगी। अच्छा, इस पे जो इनके हिंदुत्व वाले फैन फॉलोइंग है, जो इनके जो फैंस हैं हिंदुत्व वाले, ये वाह वाह करते रहते हैं, तालियां बजाते हुए नजर आते हैं, बिना ये सोचे समझे कि कई डेकेड्स से असल में ये काम पहले ही इंडिया की खुफिया एजेंसियां पाकिस्तान के अंदर करती रही हैं कई डेकेड से। लेकिन ये फॉल्ट लाइन्स इतनी बड़ी हैं नहीं जितना रॉ ने या मेजर गौरव आर्या साहब ने इसको असेस कर रखा है। यही वजह है कि सालों की मेहनत के बावजूद उनको एक तो इस प्रोपेगेंडा के लिए ज्यादातर लोग मिल नहीं पाते पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर रिलीजियस स्टेबिलिटी को कायम रखने के लिए वहाँ के जो स्कॉलर्स हैं इनका बहुत बड़ा हाथ है और ये बिकने वाले बहुत कम स्कॉलर्स हैं वहाँ पे। लिहाजा इंडिया को इस प्रोपेगेंडा से हासिल कुछ ज्यादा हुआ नहीं है पाकिस्तान में। बहरहाल जी, मेजर गौरव आर्या साहब ने अपने एक ट्वीट में अब क्या कहा है। इनका कहना है कि इसराइल ने 1971 वाली जो जंग थी जिसमें बांग्लादेश बना था, पाकिस्तान से अलग होकर बंगाल अलग होकर बांग्लादेश बन गया था, गौरव आर्या साहब कहते हैं कि इस जंग में हमारी यानी इंडिया की मदद इसराइल ने की थी पाकिस्तान को तोड़ने के लिए। और फिर वो कहते हैं कि इसराइल ने कारगिल की जंग में भी हमारी मदद की। इसराइल ने हालिया जो सर्जिकल स्ट्राइक्स हुए हैं अभी 2019 में मोदी को इलेक्शन जितवाने के लिए, इसमें भी इसराइल ने हमारी मदद की थी। और इसके अलावा भी कई मौक़ों पे इसराइल ने इंडिया की मदद की हुई है। तो गौरव आर्या कहते हैं कि अगर आपको हमास के सपोर्टर्स यानी इंडियन मुसलमानों की तरफ इशारा है उनका, क्योंकि ये इंडियन मुसलमानों को हमास और अफगान तालिबान के सपोर्टर कह के मुखातिब करते रहते हैं पहले भी। तो कहते हैं कि अगर आपको हमास के सपोर्टर्स यानी इंडिया के मुसलमान अगर आपको कुछ कहें इसराइल के लिए तो ज़रा 1 मिनट रुकें और ये सारे फैक्ट्स भी सोचें कि इसराइल ने तो हमारी इतनी मदद की हुई है, इसलिए इसराइल के खिलाफ किसी प्रोपेगेंडा में मत आइएगा। फिर उन्होंने इसराइली फौज को अपनी ट्वीट में मेंशन करते हुए कहा कि अब जबकि आप आ ही गए हैं हमास से लड़ने तो 2-4 बम ज़रा हिजबुल्लाह पे भी फेंक दें। हिजबुल्लाह यानी लबनान में जो रेजिस्टेंस मूवमेंट है जिसने 2006 में इसराइल को शिकस्त भी दी हुई है जंग में, लबनान इसराइल जंग में, उसकी तरफ इशारा करके कह रहे हैं कि 2-4 बम जरा उन पे भी फेंक दें। अच्छा, मेजर गौरव आर्या साहब कर क्या रहे हैं इस ट्वीट में, हम आपको बताते हैं। असल में इंडिया के एक मशहूर मस्खरे हैं राजपाल यादव साहब। इस ट्वीट में मेजर गौरव आर्या राजपाल यादव मस्खरे वाला किरदार अदा कर रहे हैं। 2006 में राजपाल यादव की एक फिल्म आई थी छुप छुप के, इसके अंदर ये उनका डायलॉग होता है जो कि गौरव आर्या इस ट्वीट में मार रहे हैं। राजपाल यादव उस फिल्म में एक जगह अपने मालिक पारेश रावल से कहता है, बच्चों वाली लॉलीपॉप, टॉफियां और चिप्स लेने की जिद कर रहा होता है और कहता है कि मालिक अब इधर आ ही गए हैं दुकान में, इतना खर्चा हो ही गया है तो 2-4 चिप्स में उठा लूं। गौरव आर्या भी यही कह रहा है कि मालिक इधर आ ही गए हो, इतना खर्चा हो ही गया है तो 2-4 रॉकेट जरा हिजबुल्लाह पे भी मार लें। अच्छा, ये दरअसल हिंदुत्व के गुंडों का पुराना तरीका रहा है, ये इनका एक ट्रेडमार्क है, उनका एक ये टिपिकल उनका तरीका है कि जहाँ पे ये पहुंच नहीं पाते, यानी जो चीज इनके कैपेसिटी से ज्यादा होती है। अब मिडिल ईस्ट के अंदर कूदना इंडिया की कैपेसिटी से एक बड़ी गेम है, तो जहाँ पे ये पहुंच नहीं पाते
وہاں یہ اپنا کام دوسروں سے کروانے کے لیے وہ بھی مفت میں اس طرح کی صلاحیں دیتے رہتے ہیں۔ اس سے پہلے ایسی فرمائشیں یہ امریکہ سے افغانستان کے اندر بھی کرتے رہے ہیں افغان طالبان کے خلاف، کہ ان کو جو راکٹس مار رہے ہیں، کچھ اور میزائل مارے افغان طالبان کو، کچھ اور بم مارے، اور خود یہ سب دیکھ کے تالیاں بجاتے ہیں، خوش ہو رہے ہوتے ہیں۔ اینڈ میں امریکہ ان پر لعنت بیچ کے خود ہی بھاگ گیا وہاں سے، یہ کہہ کر کے نکمو مار ہم کھا رہے ہیں، پیسے ہمارے جا رہے ہیں، اور تم بس دور کھڑے ہو کر IPL کے اندر ان لڑکیوں کی طرح بنے رہے ہو جو کہ چوکے اور چھکے پر ناچ رہی ہوتی ہیں۔ تو انڈیا کا کردار اور بھکتوں کا جو کردار ہے، ان کی جو مینٹلٹی ہے، یہ پلیئر سے زیادہ چیئر لیڈر والی جو لڑکیاں ہوتی ہیں ان جیسی رہی ہے۔ یعنی یہ کھلاڑی کم ہے اور چیئر لیڈر زیادہ ہیں، دور سے بیٹھ کر ڈانس کرتے ہوئے، جب کوئی چوکا پڑا تو ڈانس کے لیے اٹھ گئے۔ حماس اکیلے سے لڑتے لڑتے اسرائیل کی واٹ لگی ہوئی ہے، اور حماس سے لڑنے کے لیے ہی ان کو امریکہ سے مدد لینی پڑ رہی ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایک بار پھر امریکہ کودا ہے، امریکہ ان کو دوبارہ ہتھیار دے رہا ہے اسرائیل کو، کہ آپ اپنے ان ہتھیاروں سے، یہ جو نئے ہتھیار ہیں ہمارے، ان سے آپ ان کو ماریں۔ اور یہاں یہ صلاح دی جا رہی ہے کہ حزب اللہ کو بھی 2-4 میزائل مار لیں۔ خیر جی، گورو آریہ کی اس فرمائش پہ اسرائیلی فوج نے تو میزائل نہیں مارے حزب اللہ کو، لیکن حزب اللہ نے ضرور راکٹس کی سلامی دی ہوئی ہے اسرائیل کو، یہ کہہ کر کہ سونا نہیں، جاگتے رہنا، ہم بھی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ انڈیا اب گلوبل لیول پر تو چھوڑیں، لوکل لیول پر بھی irrelevant قسم کا ملک بن چکا ہے۔ ادھر سے کون کیا کہہ رہا ہے، کیا کر رہا ہے، nobody cares۔ گورو آریہ صاحب اور دیگر بھکت جو ہے ہندوتوا کے، یہ اسرائیل کہتے رہے، IPL کی چیئر لیڈرز کی طرح ناچ ناچ کے اور بالوں میں گجرے لگا لگا کے اسرائیل بولتے رہے۔ لیکن اسرائیل اس قدر ان کو نان سیریس اس نے لیا ہے کہ اسرائیل کے PM نیتن یاہو نے جب تھینک یو والا ٹویٹ کیا تھا کچھ دن پہلے ان ملکوں کے لیے جنہوں نے اسرائیل کی حمایت کی ہے حماس کے خلاف، تو اس ٹویٹ میں اس نے پوری دنیا کا نام لے لیا، چھوٹے بڑے ملک کا نام لے لیا، ایسے ملکوں کے اس نے نام لیے ہیں جن کو کوئی جانتا بھی نہیں ہے، لیکن انڈیا کا نام نہیں لیا، بھکتوں کا بھی نام نہیں لیا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ نیتن یاہو، جس کو آدھے سے زیادہ ہندوتوا والے جو گنڈے ہیں یہ اپنا اسپریچول پتا بتاتے ہیں، اس بندے تک نے انڈیا کو اور انڈیا کے اندر یہ جو پرو اسرائیل بھکت ہیں ان کو نو لفٹ کرا دیے۔ بلکہ سوشل میڈیا پہ بھکت یہ دیکھ کر حیران ہی رہ گئے کہ بہت سارے اسرائیلیوں نے انفیکٹ اپنے لیے ناچنے والے ہندوتوا کے گنڈوں کو گالیاں تک دی ہوئی ہیں کہ ہمیں تم لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیوں بلا وجہ ہماری سپورٹ کر رہے ہو۔ ادھر مودی صاحب، جن کو ہندوتوا والے اوتار مانتے رہے ہیں آج تک کہ یہ بھگوان کے اوتار ہیں، انہوں نے کیا حرکت کر دی ہے یہ دیکھ کے بہت سارے جو ہندوتوا کے گنڈے ہیں ان کے دل ہی ٹوٹ گئے، اور یہ بھی ہیش ٹیگ چلا ہے کہ if you are not supporting Israel you are not our PM، کیونکہ مودی صاحب نے یونائٹڈ نیشنز میں کہہ دیا ہے اپنے ریپرزنٹیٹیو کے ذریعے کہ ہم تو اسرائیل کے ساتھ نہیں ہیں بھائی، ہم تو فلسطین کے ساتھ ہیں۔ یعنی اسرائیل سے جب نو لفٹ آئی ہے تو فوراً عربوں کی طرف وہ گئے ہیں جہاں سے مال پانی آ رہا ہوتا ہے، ہر مہینے اربوں ڈالرز کی فورن ریمیٹنسز آ رہی ہے مڈل ایسٹ سے، اور جہاں سے تیل آ رہا ہے ان کی طرف گئے ہیں مودی صاحب، اور وہاں سے بھی کسی عرب ملک نے نوٹس نہیں کیا کہ یہ انہوں نے کیا کہا ہے۔ کئی سال پہلے انڈیا کے ہندوتوا نظریے سے جڑے ہوئے ایک ٹی وی چینل پر یہ جو خسرے نہیں ہوتے جنہیں تھرڈ جینڈر بھی کہا جاتا ہے، ان کے مسائل پر ایک ڈاکیومنٹری بنائی گئی تھی اس چینل پہ، اور اس میں ایک خسرا کہتا ہے کہ ہماری سب سے بڑی تکلیف یہ ہے، سب سے بڑی دقت یہ ہے کہ ہم لوگ جب لوکل بس میں چڑھتی ہیں تو مردوں والے سیکشن میں سے ہمیں ہوش بول کے عورتوں والے سیکشن کی طرف دھکیل دیا جاتا ہے زبردستی، اور جب ہم عورتوں والے سیکشن میں جاتے ہیں تو عورتیں ہر کر کے دھکے دے کے ہمیں دوبارہ مردوں والے سیکشن میں ڈال دیتی ہیں، یہ کہہ کر کے ادھر کہاں آ رہی ہے۔ یہاں بھی بھکتوں کے ساتھ کچھ یہی ہو رہا ہے، بھکت اسرائیل کے ڈبے میں چڑھ رہے تھے تو وہاں سے وہ ہر بول کے نکال رہے تھے، اور سرکاری سطح پر فلسطین کی جانب جا رہے تھے تو وہاں بھی کوئی لفٹ نہیں کرائی گئی۔ یعنی مڈل ایسٹ کے اندر جیسے پہلے انڈیا کو کوئی خاص ریلیونس حاصل نہیں تھی، اب بھی کچھ ویسا ہی ہے۔ افغانستان سے انڈیا امریکہ کی آؤٹ ہونے سے پہلے ہی آؤٹ ہو چکا تھا، ٹوٹلی زبردست۔ ایران گئے مودی جی، چابہار بنائیں گے، چابہار پہ تو چین آیا ہی، ساتھ ہی ایران نے 25 سالوں کا معاہدہ بھی کر لیا ہے چین کے ساتھ اسٹریٹجک ریلیشنز کا، اور ان کے ریلیشنز اور زیادہ مضبوط ہو چکے ہیں۔ 400 ارب ڈالرز وہاں چین لگانے جا رہا ہے 25 سال میں، 400 ارب ڈالر، آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ کتنی بڑی رقم ہے۔ ایران سے چین میسیو آئل خریدنے جا رہا ہے 25 سالوں تک ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پہ، یہ الگ معاہدہ ہوا ہے۔ اور اب کیا ہوا ہے ایران میں، اب کیا ہوا ہے یہ ذرا سنیں، دس از ویری انٹرسٹنگ۔
اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ انڈیا کتنی تیزی کے ساتھ ریجن میں زمین پہ آ کے گر رہا ہے۔